8 बेस्ट पुलिस एक्शन क्राइम पाकिस्तानी ड्रामास 2025। पुलिस की दिलचस्प कहानियों, जुराइम की तफ्तीश, करप्शन के खिलाफ लड़ाई और इंसाफ के मौजू पर मबनी ये 8 सनसनीखेज ड्रामा सीरियल्स जो आपको अपने शहर में जकड़ लेंगे। नाजरीन, इन ड्रामों को देखने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारे इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ड्रामा सीरियल इंस्पेक्टर सबीहा। इंस्पेक्टर सबीहा एक पाकिस्तानी थ्रिलर मिनी सीरीज है जो 2024 में एक्सप्रेस टीवी पर रिलीज की गई। ये सीरीज सिर्फ 6 किस्तों पर ही मुश्तमिल है और इस ड्रामा सीरियल की दास्तान एक पुलिस अफसर सबीहा शाह की जिंदगी पर मबनी है जो एक मजबूत, असूल पसंद और ईमानदार पुलिस अफसर बनती है। इसके वालिद इंस्पेक्टर सईद शाह पुलिस में फराइज अंजाम देते हुए कत्ल कर दिए जाते हैं। वालिद के कत्ल के बाद सबीहा बहुत गहरे सदमे में चली जाती है। फिर सबीहा अपने आप को इन सदमात से बाहर निकालती है और पुलिस में शमूलियत इख्तियार करती है ताकि वो अपने वालिद के कत्ल के पीछे छुपी सच्चाई तक पहुंच सके। ड्रामे में आगे बहुत कुछ ट्विस्ट आते हैं। इस ड्रामे की कहानी को अदनान सरवर ने लिखा है और उसी ने ही इस कहानी को डायरेक्ट किया है। इस ड्रामे की मेन कास्ट में रबी भट्ट, मोहम्मद एहतशाम मुमदीन, यासर हुसैन, सुहेल समीर और यासर नवाज शामिल हैं। ड्रामा सीरियल किलर ग्रीन टीवी का क्राइम थ्रिलर ड्रामा है जो देखने वालों की तवज्जो अपनी तरफ खींच लेता है। इस ड्रामे में आपको दिखाया जाएगा कि अगर कानून नाफिज करने वाले इदारे संजीदा हों तो बड़े से बड़ा मुजरिम भी बच नहीं सकता। इस ड्रामे की स्टोरी 11 एपिसोड पर मुश्तमिल है। कहानी की शुरुआत एक पुरस्कार औरत से होती है जो नकाब पहने एक सूटकेस को घसीटते हुए जा रही होती है। बाद में वही सूटकेस पुलिस के हाथों में चढ़ जाता है। जब पुलिस उसे चेक करती है तो अंदर से एक औरत की लाश निकलती है जो सोशल मीडिया पर बहुत फेमस होती है। उसकी तहकीकात की जिम्मेदारी एसपी सारा सिकंदर को मिलती है जो बाहर से तालीम हासिल करके आई हुई होती है। आगे चलकर कहानी में ऐसे मोड़ आते हैं जो सबको हैरान कर देते हैं। इस ड्रामे को हुमैरा अहमद ने लिखा है और फहद नूर इस ड्रामे के डायरेक्टर हैं। इस ड्रामे की मेन कास्ट में शामिल हैं सबा कमर, सबीना फारूक, दानियाल रहील और इसके अलावा भी कई अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल गुनाह भी एक्सप्रेस टीवी की एक मिनी सीरीज है जो 6 किस्तों पर मुश्तमिल है। इस सीरीज के अंदर पुलिस का किरदार बहुत अहम है। इस ड्रामे की कहानी का आगाज होता है एक अमीर जागीरदार मलिक हयात खान से जिसकी बीवी अपने बच्चों के ही ट्यूशन टीचर अहमद के साथ भाग जाती है। ये बात पलक झपकते ही गांव में आम हो जाती है। अहमद की मां पुलिस स्टेशन जाती है और अपने बेटे की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाती है। इंस्पेक्टर सबीहा इस केस की तहकीकात शुरू करती है। इस कहानी की हकीकत जानकर आप दंग रह जाएंगे। इस ड्रामे को मौसम अली ने लिखा है और अदनान सरवर इस ड्रामे के डायरेक्टर हैं। इस ड्रामे की मेन कास्ट में शामिल हैं सरमत खूसट, सबा कमर, रबिया भट्ट, जुग्गन काजम। ड्रामा सीरियल जुर्म भी एक क्राइम थ्रिलिंग ड्रामा है जो 2023 में जियो टीवी पर नशर किया गया। इस ड्रामे के अंदर ऐसे खतरनाक राज खुलते हैं जिनको देखकर आप खौफजदा हो जाएंगे। कहानी की शुरुआत एक खुशहाल जोड़े आलिया और दानियाल से होती है। शादी के बाद उनकी जिंदगी एक भयानक वाक़े में बदल जाती है। आलिया को अगवा कर लिया जाता है और कुछ ही वक्त बाद वो कत्ल कर दी जाती है। जब पुलिस तफ्तीश करती है तो मालूम होता है ये सिर्फ अगवा नहीं बल्कि इसके पीछे कई पुराने राज छुपे हैं। इस कहानी की हर एक किस्त में कोई न कोई नया राज जरूर सामने आता है जो देखने वाले को चौंका कर रख देता है।
یہ ڈرامہ صرف 4 قسطوں پر مبنی تھا۔ اس ڈرامے کے رائٹر تھے یاسر شاہ اور ڈائریکٹر نرین جبار۔ اس ڈرامے کی لیڈ کاسٹ میں وہاج علی اور در فشاں سلیم شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل نادان ڈرامہ معاشرے میں موجود ان مسائل کو اجاگر کرتا ہے جنہیں اکثر نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ خاص طور پر یہ دکھایا گیا ہے کہ جس طرح نشہ اور جرائم ایک پورے علاقے کی زندگی کو تباہ کر دیتے ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی کراچی کے ایک ایسے علاقے کے گرد گھومتی ہے جہاں غربت، نشہ اور طاقتور لوگوں کا قبضہ عام ہے۔ اس ماحول سے آتی ہے ڈاکٹر تعبیر، جو چاہتی ہے کہ علاقے کے لوگ تعلیم حاصل کریں، نشہ چھوڑیں اور اپنی زندگی بہترین بنائیں۔ دوسری طرف ایس ایچ او حیدر خان، جو ایک ایماندار پولیس افسر ہیں، وہ نہ صرف جرائم کے خلاف لڑتے ہیں بلکہ ڈاکٹر تعبیر اور ایس ایچ او حیدر دونوں مل کر منشیات بیچنے والے مین گروپ کو پکڑتے ہیں۔ یہ ڈرامہ سسپینس اور ایکشن سے بھرپور ہے۔ اس ڈرامے کو سجی گل نے لکھا ہے اور مہرین جبار اس ڈرامے کی ڈائریکٹر ہیں۔ یہ ڈرامہ 8 قسطوں پر مشتمل ہے۔ اس ڈرامے کی لیڈ کاسٹ میں شامل ہیں احمد علی اکبر، رمشا خان۔ ڈرامہ سیریل جاں باز ایک مشہور پاکستانی ڈرامہ سیریل ہے جو 2019 میں ایکسپریس انٹرٹینمنٹ چینل پر اپلوڈ کیا گیا۔ جاں باز ڈرامے کا مرکزی موضوع پولیس فورس اکیڈمی ہے، جہاں افسران کو ملک کی خدمات کے لیے تربیت دی جاتی ہے۔ دوستو، یہ ڈرامہ نہ صرف پولیس کی ایکشن تھرلنگ سے بھرپور ہے بلکہ اس میں مزاحیہ، رومانس، سسپینس اور سب سے بڑھ کر آپ کا فیورٹ اداکار دانش تیمور بھی شامل ہے۔ اس ڈرامے کو شاہد ڈوگر نے لکھا ہے اور عامر یوسف اس ڈرامے کے ڈائریکٹر ہیں۔ یہ ڈرامہ 26 ایپیسوڈ پر مشتمل ہے۔ اس ڈرامے کی مین کاسٹ میں شامل ہیں دانش تیمور، اریبہ حبیب، عرفان کھوسٹ اور اس کے علاوہ بڑے بڑے دیگر اداکار شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل جھوک سرکار پاکستان کے ان خوبصورت ڈراموں میں سے ایک ہے جو گاؤں کی زندگی، تھانے کا ماحول اور طاقتور لوگوں کی چالاکیوں کو حقیقت کی جھلکیوں میں پیش کرتا ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی کی شروعات ایک ایماندار اور نڈر پولیس افیسر اے ایس پی ارسلان سے ہوتی ہے، جس کی پوسٹنگ جھوک سرکار نامی علاقے میں ہوتی ہے۔ یہاں پر وڈیروں کی حکومت چلتی ہے جو اپنی طاقت اور رعب سے سب کو دبا کر رکھتے ہیں۔ عام لوگ خوف کی وجہ سے ان کے خلاف آواز بھی نہیں اٹھاتے، مگر اے ایس پی ارسلان ان طاقتور وڈیروں اور بااثر مجرموں کے خلاف ڈٹ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ اس کہانی میں ایک سسی نامی لڑکی کا بھی اہم رول ہے جو ہمیشہ اے ایس پی ارسلان کا ساتھ دیتی ہے۔ ڈرامے کی کہانی بہت ہی پرلطف اور مزیدار ہے۔ اس ڈرامے کے رائٹر ہاشم ندیم ہیں اور سیفی حسن اس ڈرامے کے ڈائریکٹر ہیں۔ یہ ڈرامہ 25 ایپیسوڈ پر مشتمل ہے۔ اس ڈرامے کی مین کاسٹ میں شامل ہیں فرحان سعید، ہبہ بخاری اور دیگر کئی بڑے اداکار شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل فرار 2025 کا ایک ایسا فلمی پروجیکٹ ہے جو آپ کو بالکل فلم جیسی وائب دیتا ہے۔ اس ڈرامے کے شارٹس عام ڈراموں سے زیادہ سنیمیٹک ہیں۔ ڈرون شارٹس اور ایکشن سیکوینس جو پاکستانی ڈراموں میں کم ہی دکھائے جاتے ہیں۔ ویسے تو یہ ڈرامہ 6 لوگوں کی ڈیفرنٹ کہانی دکھاتا ہے، مگر پولیس اور جرائم کے حوالے سے زیادہ تر پولیس افیسر فصیح، باتش اور اس کے گروہ کی کہانی دیکھنے کو ملتی ہے۔ ایک طرف باتش جو ایک گینگسٹر ہے اور اپنے خوف اور طاقت سے سب کو اپنے قابو میں رکھتا ہے، دوسری طرف فصیح ایک ایماندار پولیس افیسر ہے۔ وہ ایک قتل کی تفتیش اور مجرموں کو پکڑنے میں لگا ہوا ہے۔ اگر آپ نے یہ ڈرامہ ابھی تک نہیں دیکھا تو اس کو ضرور دیکھنا، کیونکہ یہ ڈرامہ ایک بالکل فلم جیسا ڈرامہ ہے۔
नाजरीन, ये ड्रामा बहुत बड़ी स्टार कास्ट पर मुश्तमिल है, जैसे हमजा अली अब्बासी, अहमद अली अकबर, सोहेल अली अब्रो, फारस शफी, दानियाल जफर, हारून शाहिद और दीगर कई बड़े अदाकार इस ड्रामे में शामिल हैं। इस ड्रामे को मुस्तफ़ा अफरीदी ने लिखा है और सैयद वजाहत हुसैन और मुसद्दक मलिक, जो कि दोनों पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ डायरेक्टर हैं, ने डायरेक्ट किया है। ये ड्रामा 25 एपिसोड पर मुश्तमिल था। तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये वीडियो? हम उम्मीद करते हैं आपको ये जरूर पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का जरूर इजहार करें। जल्द ही मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।